बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज इतवार 12 अक्टूबर है और हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो सरहदी कशीदगी है वो अभी मुकम्मल तौर पर बंद नहीं हुई। हालांकि आपको मालूम है कि 3 कंट्रीज स्पेशली सऊदी अरेबिया, इसके अलावा कतर और ईरान की जानिब से भी बहुत ज़्यादा कोशिशें की जा रही हैं कि जो टेंशन्स हैं, ये जो बॉर्डर के ऊपर लड़ाइयाँ हैं, ये मुकम्मल बंद हो जाएँ। अभी तक फ़िलहाल तो ये लड़ाई मैं आपको बता दूं कि बंद है। कुछ रिपोर्ट सामने आ रही हैं, शेलिंग और फायरिंग को रिपोर्ट किया जा रहा है, यानी कि मुकम्मल तौर पर जंग बंदी जो है वो दोनों साइड से नहीं हुई। एक साइड ने तो कहा, अफगानिस्तान ने तो कहा कि जी हम तब तक हमले नहीं करेंगे जब तक पाकिस्तान छेड़छाड़ नहीं करता, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से कहा गया कि जब तक दहशतगर्दी जारी रहेगी, ये सरजमीन जो है अफगानिस्तान की वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होती रहेगी, तो फिर ये हमले भी जारी रहेंगे। यानी कि मुकम्मल तौर पर जंग बंद नहीं हुई और डोनाल्ड ट्रंप का यूं कह लें कि इंतज़ार किया जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप आएगा और नवी जंग बंद करने का सेहरा ये अपने सर बांधने की कोशिश करेगा। डोनाल्ड ट्रंप ने ये दावा कर रखा है, आपको मालूम है कि मैंने 8 जंगें बंद करवाई हैं। इन 8 जंगों में मैं आपको बता दूं कि इसराइल और ईरान की जंग को भी इसने गिना, उंगलियों के ऊपर जब इसने गिनवाया कि मैंने ये जंग बंद करवाई, ये जंग बंद करवाई, तो इसने कहा कि मैंने ईरान और इसराइल की जंग भी बंद करवाई। अब आपके सामने है कि ईरान की न्यूक्लियर साइट्स पर हमले करने वाला ये अमेरिका ही था। फिर ईरान के मिसाइल रोकने में सफ़े अव्वल में जो इसराइल को डिफेंड करने में जो कंट्रीज शामिल थे वो भी अमेरिका सफ़े अव्वल में था। यानी कि ये मीडिएटर नहीं था बल्कि ये एक पार्टी था, डोनाल्ड ट्रंप, और ये अब ये कहता है कि जी मैंने ईरान और इसराइल के दरमियान जंग बंद करवाई। अब सवाल किया जाता है कि कैसे जंग बंद करवाई आपने, आप तो इस तनाज़े के अंदर एक पार्टी थे। तो डोनाल्ड ट्रंप जवाब देता है कि जी पीस थ्रू स्ट्रेंथ के तहत इस जंग को बंद करवाने के लिए ईरान की न्यूक्लियर साइट्स पर या जो थ्रेट था जिससे रीजनल कंट्रीज को बहुत ज़्यादा थ्रेट था, तो ईरान की उन साइट्स को टारगेट करना डोनाल्ड ट्रंप कहता है कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी था अमन को अचीव करने के लिए। अब ये मैं आपको क्यों सुना रहा हूँ, ये जो स्क्रिप्ट है इसी तरह का स्क्रिप्ट मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक आने वाले दिनों में डोनाल्ड ट्रंप जब नवी जंग को बंद करने का सेहरा अपने सर बांधेगा तो इसी तरह को कोई स्क्रिप्ट जो है वो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से इस्तेमाल किया जाएगा। इसकी डिटेल्स आगे चलकर डिटेल के साथ इस पर बात करेंगे। पहले मैं आपको जो सिचुएशन है, जो बॉर्डर के ऊपर सिचुएशन है वो बता दूं। अब तो डेटा सामने आ चुका है, अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान के ISPR की जानिब से भी डेटा जारी किया गया। पाकिस्तान के ISPR ने ये कंफर्म किया कि 23 जवान शहीद हुए हैं। गुज़िश्ता रात जो बॉर्डर के ऊपर झड़पें रिपोर्ट हुई और तालिबान की जानिब से जो हमला किया गया, 23 जवान शहीद हुए हैं और 30 जख्मी भी ISPR की जानिब से, तर्जमान पाक फौज की जानिब से बताया गया। और तालिबान की जानिब से कहा गया कि नहीं, पाकिस्तान के 58 जो फौजी हैं उनको हमने टारगेट किया और 29 जख्मी हुए हैं और 25 जो पाकिस्तान की चौकियां हैं उनको भी कैप्चर करने का, उन पर कब्जा करने का, उनको तबाह करने का जो दावा है वो तालिबान की जानिब से सामने आ रहा है। हालांकि रियलिटी में आपको बता दूं कि रियलिटी जो इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है वो मैं आपको बता दूं कि 27 जो तालिबान की चौकियां हैं उनको पाकिस्तान की जानिब से तबाह किया गया है और उसके एविडेंस भी, ये कोई हवा में बातें नहीं की जा रही पाकिस्तान की फौज की जानिब से, बल्कि ये वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ 7 मिनट 44 सेकंड की वीडियो पाकिस्तान की फौज की जानिब से जारी की गई है। और इस वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं कि एक एक चौकी जो 27 चौकियों का बताया जा रहा है इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी और पाक फौज की जानिब से भी जो बताया गया, तो उसके एविडेंस भी प्रोवाइड किए गए हैं। तालिबान की तरह बैठकर कोई बयान जारी नहीं किया गया कि जी 25 चौकियों को तबाह कर दिया। ये इसी तरह है जैसे इन्होंने पाकिस्तान एयरफोर्स का तैयारा भी आप सोशल मीडिया के ऊपर देख रहे होंगे कि तबाह कर दिया इन्होंने और पाकिस्तान की चौकियों पर भी इन्होंने कब्जा कर लिया। तो ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो वीडियो है ये पाकिस्तानी फौज की जानिब से जारी की गई और ये भी बताया गया कि 200 से ज़्यादा जो दहशतगर्द हैं, अपने 23 जवान शहीद हुए हैं और उधर 200 से ज़्यादा जो दहशतगर्द हैं उनको गुज़िश्ता रात होने वाली झड़पों के नतीजे में टारगेट किया गया है पाकिस्तान की फौज की जानिब से और सक्सेसफुली टारगेट किया गया है। अगेन ये एविडेंस आपके सामने है। अच्छा, मैं गुज़िश्ता रात को होने वाली जो लड़ाई है सरहद के ऊपर, ये उसकी डिटेल्स मैं आपको बता रहा हूँ जो कि ऑफिशियली कंफर्म की गई है और कुछ इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट्स हैं
जहां तक ताल्लुक है इस वक्त जो सूरत हाल है, तो ये झड़पें जो हैं वो रुकी हुई हैं। मैंने आपको इंट्रो में बताया कि एक आधे हमले, शेलिंग वगैरह की जो रिपोर्ट्स हैं वो इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही हैं, और ये भी खबरें हैं कि तालिबान की जानिब से जहां एक तरफ याकूब मुजाहिद की जानिब से ये कहा गया कि जी हमने हमले बंद कर दिए हैं सऊदी अरेबिया के कहने पर या फिर कतर के कहने पर हमारी जानिब से हमले बंद कर दिए गए हैं, तो दूसरी जानिब इस तरह की खबरें भी हैं कि तालिबान सरहद के ऊपर बहुत ज़्यादा जो अमरीकी असलहा है वो तालिबान की जानिब से डिप्लॉय भी किया जा रहा है। यहाँ पर तालिबान की जानिब से लगता ऐसा है कि किसी बड़ी जंग की तैयारियां जो हैं वो तालिबान की जानिब से की जा रही हैं। जो तालिबान के फॉरेन मिनिस्टर हैं अफगानिस्तान के, अमीर खान मुत्तकी, भारत के अंदर मौजूद, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अमीर खान मुत्तकी ने ये कहा कि जी हमने हमले बंद कर दिए हैं, सऊदी अरेबिया के कहने पर बंद कर दिए हैं, लेकिन अगर पाकिस्तान ने फिर से हमारी सालमियत को क्रॉस करने की कोशिश की तो फिर ये हमले जो हैं वो फिर से तालिबान की जानिब से किए जाएंगे। और अमीर खान मुत्तकी ने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात की, भारत के अंदर बैठे हुए थे, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की जानिब से जो बातें की जा रही हैं, जो इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं, जो हमारी सालमियत को क्रॉस किया जा रहा है और जो कहकर क्रॉस किया जा रहा है, तो उन इल्ज़ामात को हम मुस्तरद करते हैं। पाकिस्तान का इंटरनल मैटर है, पाकिस्तान का इंटरनल मैटर है जो दहशतगर्दी है, और पाकिस्तान जो है वो अपनी कमज़ोरियों का जो मलबा है वो अफगानिस्तान पर डाल रहा है, इस तरह के इल्ज़ामात आयद करके कि हम सेफ हेवंस जो हैं वो प्रोवाइड कर रहे हैं टीटीपी के दहशतगर्दों को, तो उन्होंने मुस्तरद किया। हालांकि रियलिटी यही है कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म भी हो रहा है, और दोहा जो एग्रीमेंट था उसके अंदर ये शक भी थी कि अफगानिस्तान की जो सरजमीन है वो पड़ोसी कंट्रीज़ के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होगी, तो उस शिक की भी खिलाफ वर्जी है, उस माहदे की खिलाफ वर्जी है जो तालिबान की जानिब से की जा रही है। और मुश्तरका जो सिक्योरिटी इक़दामात हैं उन पर मुतअद्दिद मरतबा इन दोनों कंट्रीज़ ने इत्तफाक भी किया है, लेकिन अब तालिबान की जानिब से यकसर मुस्तरद किया जा रहा है कि नहीं जी हमारा तो कोई मसला नहीं है, तो पाकिस्तान का अंदरूनी मसला। और मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान का अंदरूनी मसला भी है, और DGISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान तो खैर एक पार्टी पर पूरा मलबा डाल दिया कि जी नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद नहीं हो रहा, और जो पॉलिसीज़ हैं वो डिफरेंट हैं। एक पॉलिसी ये है कि डंडा इलाज है, दूसरी पॉलिसी दूसरी जमात की ये है कि जो डिप्लोमेसी है वो इलाज है अफगानिस्तान के साथ इन मसाइल का। तो ये इंटरनल जो पॉलिटिकल चपकलिश है, ये भी वजह है कि इस मामले को इंटरनली इस तरह से जो टैकल है वो नहीं किया जा सक रहा पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की सतह पर बॉर्डर को मजबूत करके, या फिर इनसाइड कंट्री जो इकदामात हैं वो उठाकर नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद करके, या फिर तमाम पार्टियां एक टेबल पर बैठकर कोई पॉलिसी बनाएं जो कि नेशनल एक्शन प्लान, DGISPR ने कहा कि पॉलिसी मुत्तफ़िक़ा तौर पर बनी थी और इस पर अमल दरामद होना चाहिए। तो जो इंटरनल पॉलिटिकल क्लैशेस हैं, ये जो डिवीजन है मुल्क के अंदर, तो ये भी वजह है कि इस मामले को, इस मसले को मुत्तहिद होकर टैकल नहीं किया जा रहा जिस तरह से टैकल करने की ज़रूरत थी। ये एक तो इंटरनल मामला, फिर जो एक्सटर्नल जो बात की है ज़बीहुल्लाह मुजाहिद जो तालिबान के तर्जमान हैं उनकी जानिब से कहा गया कि जी एक्सटर्नल जो इन्वॉल्वमेंट है वो भी यहाँ पर नज़र आ रही है। और उन्होंने कहा कि मुझे ये लगता है कि जी बड़ी ताकतों को खुश करने के लिए पाकिस्तान की जानिब से इस तरह की कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, और इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी इस तरह की डिस्कशन चल रही है कि अमेरिका की एंट्री होगी, और अमेरिका के अंदर इस तरह की मुलाकातें हुई, मीटिंग्स हुई। जो आसिम मुनीर हैं जो पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं, फिर जो शहबाज शरीफ हैं पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, उनकी मुलाकातें हुई। फिर उसके बाद अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ एक सख्त लाइन ली गई, और फिर ये काबुल के ऊपर स्ट्राइक्स रिपोर्ट हो गई, और सरहद के ऊपर इतनी ज़्यादा जो टेंशन्स हैं वो बढ़ गई। तो ये भी बातें की जा रही हैं कि अमेरिका के अंदर कोई बंद कमरों के अंदर इस तरह की मीटिंग हुई, इस तरह का फैसला हुआ, और तालिबान के तर्जमान ने भी इसी तरफ इशारा किया कि जी बड़ी ताकतों को खुश करने के लिए पाकिस्तान की जानिब से जो है वो ये कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। हालांकि मैं एक तर्जमा सुन रहा था DW पर, और बड़ी खूबसूरत बात जो है वो एनालिस्ट की जानिब से की गई कि पाकिस्तान जानता है कि तालिबान की जानिब से ये TTP के ख़िलाफ़ जो है वो कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। हालांकि रियलिटी ये है कि ये सरजमीन अफ़गानिस्तान की पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है, ये सेफ़ हेवंस प्रोवाइड की जा रही हैं तालिबान की जानिब से TTP के दहशतगर्दों को। लेकिन
یہ کارروائی نہیں کریں گے ٹی ٹی پی کے خلاف. یہ جو طالبان ہیں یہ کارروائی نہیں کریں گے. اس کی بہت ساری ریزنز ہیں, آپ کو معلوم ہے. تو یہ جانتے ہوئے بھی پاکستان کی جانب سے یہ ڈنڈے سے اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کیوں کی جا رہی ہے؟ تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ امریکہ کی انٹری کا انتظار کیا جا رہا ہے, اور امریکہ جو ہے, امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ نئی جنگ کو بند کرنے کے لیے ظاہر ہے کہ انٹری لیں گے. آج تو ویکنڈ ہے تو منڈے کو ایکسپیکٹ کیا جانا چاہیے. میں نے اس کا ٹروتھ سوشل چیک کیا, اور ابھی تک یہ جو ہے وہ امن کا صدر بن کر کے ابھی تک میدان کے اندر نہیں اترے گا. چند گھنٹے انتظار کرنا پڑے گا ہمیں. ابھی یہ مشرق وسطیٰ کے معاملے کے اندر آپ کو معلوم ہے کہ مصروف ہے. اس نے اسرائیل پہنچنا ہے, پھر مصر پہنچنا ہے, اور پھر قیدیوں کی رہائی کا سلسلہ وہاں پر شروع ہونا ہے حماس کی جماعت کی جانب سے. میں آپ کو بتا دوں کہ 18 قیدیوں کو جو زندہ قیدی ہیں ان کو رہا کیا جائے گا. اس طرح کی خبریں بھی گردش کر رہی ہیں. تو ڈونلڈ ٹرمپ انٹری لے گا, اور وہی میں نے آپ کو انٹرو کے اندر بتایا کہ یہ جس طرح سے اسرائیل اور ایران کی جنگ جس سٹائل سے اس نے بند کی کہ جی ان سائٹس کو ٹارگٹ کرنا ضروری تھا تاکہ ایران پیس تھرو اسٹرینتھ کے تحت بات چیت کے ٹیبل پر آ جائے اور یہ جنگ بند ہو جائے. تو یہی اسی طرح کا کوئی سکرپٹ جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہاں پر اسی طرح کا سکرپٹ جو ہے وہ امپلیمنٹ کیا جائے گا کہ جی طالبان کی ان سائٹس پر امریکہ کا کنٹرول, یا پھر طالبان جو امریکہ کا اسلحہ یہ جو یوز کر رہا ہے اور دہشت گردوں کے ہاتھوں میں بھی پہنچا رہا ہے اور کراس بارڈر ٹیررزم ہو رہا ہے, تو یہ ایک جواز امریکہ کو مل گیا. اور امریکہ میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ یہ لائن لیں گے, اور یہ لائن ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے لی جا چکی ہے. میں آپ کو ایک کلپ سنوا دیتا ہوں. کیبنٹ کی میٹنگ کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بگرام بیس کو لے کر, یا پھر یہ جو اسلحہ طالبان بلکہ ٹی ٹی پی کے ہاتھوں میں بھی ہے اور کراس بارڈر ٹیررزم کے اندر بھی استعمال ہو رہا ہے, تو اس کو لے کر, اس اسلحے کو لے کر ڈونلڈ ٹرمپ نے کن خیالات کا اظہار کیا تھا. یہ کلپ سنیے, اس کے بعد بات کرتے ہیں. But we were going to keep Bagram, not because of Afghanistan, but because of China, because it's exactly 1 hour away from where China makes its nuclear missiles. So we're going to keep Bagram. We were going to keep a small force on Bagram. We're going to have Bagram Air Base, one of the biggest air bases in the world, one of the biggest runways, one of the most powerful runways in the sense that it was very heavy concrete and steel. You could carry about anything. You could land anything on those runways. We gave it up. And you know who's occupying it right now? China. Biden gave it up. So we're going to keep that, and we're going to have a withdrawal, and we're going to take our equipment. We're going to do it properly. We're going to do it we're going to keep the equipment. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی, جنہوں نے گزشتہ مہینے کیبنٹ کی میٹنگ کے دوران گفتگو کرتے ہوئے یہ بات, اور پھر اس کے بعد اس نے متعدد مرتبہ یہ بات کر چکا ہے بگرام ایئر بیس کو لے کر, اپنے اسلحے کو لے کر, اور ہو سکتا ہے کہ گراؤنڈ سیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہو جس طرح سے انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر باتیں کی جا رہی ہیں. اور خود جو طالبان کے ترجمان ہیں انہوں نے بھی یہ کہا کہ جی مجھے یہ لگتا ہے کہ جی کہیں سے آرڈر ملے ہیں, اور یہ جو چیزیں ہیں یہ جان بوجھ کر اس طرح کی سچویشن کریٹ کی جا رہی ہے تاکہ ایک گراؤنڈ سیٹ ملے امریکہ کو, اور امریکہ اپنا جو کیس ہے وہ بگرام ایئر بیس والا یا پھر یہ دوحہ ایگریمنٹ والا, یہ امریکی اسلحے والا, یہ اور سٹرونگ ہو جائے امریکہ کے لیے کہ جی لاؤ میرا اسلحہ دو, تم تو جو پڑوسی کنٹریز ہیں جو دہشت گرد ہیں ان کے ہاتھوں میں ہمارا اسلحہ جا رہا ہے اور مس یوز ہو رہا ہے. تو امریکہ جو ہے وہ انٹری لے سکتا ہے, اور اس انداز میں یہ جو جنگ چل رہی ہے, جو سرحد پر لڑائی چل رہی ہے, جو کہ ابھی تک میں نے آپ کو بتایا کہ 3 کنٹریز جو ہیں وہ کوشش تو بہت کر رہے ہیں. سعودی عربیہ اسپیشلی بہت زیادہ کوشش کر رہا ہے, اور اس کی وجہ آپ کو معلوم ہے کہ سعودی عربیہ اور پاکستان کے درمیان ایک معاہدہ بھی ہے. اور جب DGSPR پریس کانفرنس کر رہے تھے تو ایک صحافی کی جانب سے یہ سوال بھی کیا گیا تھا کہ جی سعودی عربیہ اب آپ کا معاہدہ بھی ہے تو آپ سعودی عربیہ کو درمیان میں لائیں, اور سعودی عربیہ ظاہر ہے کہ ایک پاورفل کنٹری ہے اور اسلامی دنیا کے اندر سعودی عربیہ میٹر کرتا ہے, تو افغانستان بھی سنے گا, پاکستان بھی ظاہر ہے کہ سنے گا. تو سعودی عربیہ کو درمیان میں ڈالا جائے. تو DGSPR نے جواب دیا تھا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سعودی عربیہ کو ہم نے ماضی میں درمیان میں نہیں ڈالا, سعودی عربیہ سمیت بہت سارے کنٹریز کو ہم نے ڈالا, لیکن یہ طالبان جو ہیں وہ بات نہیں سمجھ رہے, اور یہی وجہ ہے کہ یہ ڈپلومیسی سے بات جو ہے وہ ڈنڈے تک آ گئی. اور بہت سارے ویور سوالات کر رہے تھے کہ کیا یہ بات جو ہے جو ڈپلومیسی سے ڈنڈے تک آئی, کیا یہ واخان کوریڈور تک بھی جا سکتی ہے؟ ابھی تک تو اس طرح کی کوئی خبر سوشل میڈیا کی حد تک ہیں, لیکن یہ معاملہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ کوئی آل آؤٹ وار نہیں ہے,
اور خدا نخواستہ کہ کوئی آل آؤٹ وار میں کنورٹ ہو. اور اگر یہ آل آؤٹ وار میں کنورٹ ہو جائے, میں اپنے جو انڈین صارفین ہیں جو سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں, ظاہر ہے کہ جب آپ کو مار پڑتی ہے, آپ کے 7 طیارے گر جاتے ہیں, تو آپ اس طرح کی جب سچویشن بنتی ہے تو آپ جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر بلکہ کرکٹ میچز کے دوران بھی آپ اس کو جنگ بنا لیتے ہیں. جیسے افغانستان اور پاکستان کے درمیان یہ جو سرحدی ٹینشن ہے, اس کو بھارتی صارفین نے تو جنگ بنا لیا کہ جی افغانستان یہ کر دے گا اور وہ کر دے گا. اگر آپ ریئلٹی یہ ہے, یہ بارڈر کے اوپر یہ کلیشز ہیں, یہ ایک آل آؤٹ وار نہیں ہے. اور آل آؤٹ وار یہ کرائے کے اسلحے پر, یہ آل آؤٹ وار جو اسلحہ لینے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ آپ کے سر پر بیٹھا ہوا ہے, تو اس کرائے کے اسلحے پر یہ آل آؤٹ وارز جو ہیں وہ نہیں لڑی جا سکتی. یہ ریئلٹی پوری دنیا کے سامنے, آپ کہاں پر بیٹھ کر افغانستان اور پاکستان کی جو سٹرینتھ ہے اس کا تو کمپیریزن ہی نہیں بنتا. یہ اس طرح سے دہشت گردی کا ہتھیار استعمال کرتے ہوئے یا پھر یہ بزدلانہ کارروائیاں کرتے ہوئے یہ اس طرح سے کچھ کر سکتے ہیں طالبان, یا پھر گوریلا جو لڑائی ہے وہ لڑنے کے ماہر ہیں, ان کا جو صدیوں کا ایکسپیرینس ہے گوریلا وارفیئر کا, تو وہاں تک تو ٹھیک ہے. لیکن آل آؤٹ وار تک یہ نوبت, پہلی بات تو یہ ہے کہ آتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. میں نے آپ کو بتایا کہ ایک کنٹری کی انٹری ہوگی اور اس کے بعد یہ منظرنامہ جو ہے وہ بالکل تبدیل ہمیں نظر آ سکتا ہے. اور اگر آل آؤٹ وار تک یہ نوبت جو ہے وہ جاتی ہے, جو کہ میں دعا کروں گا, اور یہ تمام جو اسلامی ممالک ہیں جو کہ ثالثی کی کوشش کر رہے ہیں, ان کو کردار بھی ادا کرنا چاہیے کہ نوبت یہاں تک نہ جائے. اگر جاتی ہے تو صرف میں انڈیا کے جو صارفین ہیں جو سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ شور مچا رہے ہیں, تو میں صرف ان کے لیے یہ بتا دوں کہ یہ جنگ جو ہے آل آؤٹ وار, یہ افغانستان ظاہر ہے کہ افورڈ نہیں کرتا. ہاں, پاکستان بھی ایک طرح سے یہ جنگ جو ہے پاکستان کو بھی نہیں جانا چاہیے, آگے نہیں بڑھنا چاہیے, اس جنگ کو ایک آل آؤٹ وار میں کنورٹ نہیں ہونا چاہیے. اگر واخان کوریڈور تک جاتی ہے تو یہ جنگ بہت زیادہ پھیل جائے گی, وہ معاملہ بہت زیادہ سینسٹیو ہے. میں نے ڈیٹیل کے ساتھ ایک ویڈیو بنا رکھی ہے, آپ کو اینڈ سکرین کے اوپر مل جائے گی. اور دوسرا, دہشت گردی اور اس طرح کے جو ہتھیار ہیں ان کے پاس, ظاہر ہے کہ امریکہ کے ہتھیاروں کے علاوہ اگر طالبان کے پاس کوئی ہتھیار ہے تو دہشت گردی کا ہتھیار ہے. اور وہ پھر مزید چیزیں جو ہیں وہ پاکستان کے اندر مزید چیزیں جو ہیں وہ بگاڑ کا سبب بنیں گی, کیونکہ یہ جو معاملہ ہے اس کو اس طرح سے حل نہیں کیا جا سکتا جس طرح سے اس وقت اس معاملے کو حل کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں, بلکہ سفارتی سطح پر بات چیت کی ٹیبل پر جس طرح سے جو کچھ ثالث ہیں وہ کوشش بھی کر رہے ہیں, تو یہ کوششیں جاری رہنی چاہیے اور یہ معاملہ بات چیت کی ٹیبل پر آنا چاہیے. اور انٹرنلی بھی جو چیزیں ہیں, میں آپ کو بتا دوں, آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ میڈیا کے اوپر, سوشل میڈیا کے اوپر ایک طرف تو سرحد پر جنگ لگی ہوئی ہوتی ہے اور ایک طرف اپنے کنٹری کے اندر ان سائڈ کنٹری جو انٹرنل جنگ ہے وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ وہ الگ لگی ہوئی ہوتی ہے. ایک الگ جو بیانیہ ہے وہ ادھر بھی چل رہا ہوتا ہے, ادھر بھی چل رہا ہوتا ہے, اور ولاگرز بھی ڈیوائیڈڈ ہیں. تو یہ جو انٹرنل جو معاملات ہیں یہاں پر بھی اتحاد کی ضرورت ہے, تاکہ یہ جو چیزیں ہیں ان کو صحیح طریقے سے ایڈریس کیا جا سکے, ان کو صحیح طریقے سے ٹیکل کیا جا سکے. یہ نہیں ہے کہ آپ پریس کانفرنس کر کے جو ہے وہ ایک پر ملبہ ڈال دیں اور دوسرا جو ہے وہ پریس کانفرنس کر کے آپ پر ملبہ ڈال دے. تو اس سے کیا ہوگا کہ جو بیرونی دشمن ہیں, جو ہماری سرحدوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, اس طرح کی لڑائی کی طاق میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو ان کو فائدہ حاصل ہوگا. تو یہ ساری چیزوں کو, انٹرنل جو چیزیں ہیں ان کو بھی ٹیکل کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ پریشر یہ ضروری ہے افغانستان کے اوپر, یہ پریشر بلڈ کرنا, اور افغانستان کو جو ہے جو پاکستان کے کنسرنس ہیں جو کہ ریئلٹی بھی ہے, دوحہ ایگریمنٹ کے اندر بھی ہے, اور مشترکہ کچھ معاہدے بھی ہیں, کچھ ایگریمنٹس بھی ہیں, اور ثبوت بھی ہیں پوری دنیا کے سامنے کہ کراس بارڈر ٹیررزم میں تو نہ صرف افغانستان بلکہ یہاں پر تو بھارت کی بھی انوالومنٹ ہے. تو اس کو بھی پاکستان کو جس انداز سے پاکستان لے کر چل رہا ہے, تو یہ پریشر کے تھرو جو ہے یہاں پر یہ معاملہ سارٹ آؤٹ ہو سکتا ہے. لیکن امریکہ کی انٹری یہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ یہ معاملہ جو ہے وہ کہاں تک جائے گا, کیا کروٹ لے گا. منظرنامہ میں نے آپ کو بتایا کہ یکسر تبدیل بھی ہو سکتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی انٹری کے ساتھ. نظر رکھیں گے, آپ کو اپڈیٹس دوں گا. کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.